ਉਹ ਫੜ ਕੇ ਲਿਜਾ, ਫੜ ਕੇ ਚੁੱਕ ਕੇ ਲਿਜਾ ਇਹਨੂੰ। ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਛੁਰੀ ਵੀ ਮਾਰ ਦੇਣੀ, ਇੱਥੇ ਵੱਜ ਵੀ ਜਾਂਦੀ ਛੁਰੀ। ਉਹ ਬਗੈਰਤਾ, ਉਹ ਸ਼ਟ ਦ फक अप यू इडियट, भैन ही हो यार। हमारे वजीर दिफा जाएं तो लंदन की ट्यूब में उन्हें धमकियां दी जाएं, चाकू से हमले की बात उन पर की जाए। ख्वाजा आसिफ पाकिस्तानी हाई कमीशन भी गए, उनके साथ मारपीट हुई, गाली गलौज हुई, उनको चाकू लेके मारने की कोशिश की गई लंदन के एक मेट्रो स्टेशन में। हम ऐसी स्टेज पर जैसे कहा कि हम पहुंच चुके हैं कि हम तो घर के खजाने बेचने पर आ गए सूद की अदायगी के लिए, लेकिन फिर भी वो सूद कभी अदा नहीं होगा, क्योंकि जो लोग इस वक्त पाकिस्तान को चला रहे हैं वही सबसे बड़ा कैंसर है। तो पहले आपको पाकिस्तान में माशी इमरजेंसी नाफिज करनी। पाकिस्तान का पॉलिटिशियन, पाकिस्तान का आर्मी सीनियर्स, वो अपने आप में अपनी खुद की कंट्री के लिए बहुत बड़े दुश्मन है, बहुत बड़ी गंद है। ना केवल पाकिस्तानी लंदन के पाकिस्तानीज हैं, उनकी एक बड़ी स्ट्रॉन्ग हेट्रेड उस गवर्नमेंट और उस गवर्नमेंट के लोगों में है। डेली बेस पे 20 मिलियन या 20 मिलियन से ज्यादा जो पोर्नोग्राफिक वेबसाइट्स हैं वो विजिट की जाती हैं, देखी जाती हैं वीपीएन के थ्रू। हालांकि पाकिस्तान में इंटरनेट इतना सस्ता नहीं है, बहुत महंगा है, लेकिन फिर भी देखी जाती हैं। उनको पता है ये पाकिस्तानी तो सारा वक्त गाली गलौज करते रहते हैं, ये तो दिस नथिंग न्यू। तो कंप्लेन करना जरूरी है ताकि नोटिस में आ जाए, कल को खुदा ना खासा को पागल बंदा कर ही ना दे। लेकिन ये सारा कुछ हमने किया तो खुद ही है, इसमें तो हम बाहर की किसी हुकूमत को, बाहर के किसी शख्स को तो इल्ज़ाम नहीं दे सकते। हमने बाकायदा प्लान के तहत एक यहाँ पे कैंपेन चलाई, कई सालों तक लोगों को ट्रेन किया, उनको बताया कि आज फलां बंदे के खिलाफ ट्रेंड बनेगा और उसका नाम ये रखा जाएगा, उसको ये गाली दी जाएगी। जय हिंद दोस्तों, पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर ख्वाजा आसिफ लंदन टूर पे थे, तो वो एक मेट्रो स्टेशन पहुंचे थे। इसी दौरान लंदन में रह रहे पाकिस्तानियों ने ख्वाजा आसिफ पर गालियां बरसाना शुरू कर दिया, धक्का मुक्की करनी शुरू कर दी। एक तो कह रहा था कि इसको हटा लो वरना कोई चाकू मार देगा। लंदन में रह रहे पाकिस्तानी रूलिंग एलीट से इतना परेशान क्यों है? क्यों पाकिस्तानी जनता रूलिंग एलीट से इतना त्रस्त हो चुकी है कि वह विदेशों में भी उनका पीछा नहीं छोड़ रही है? इसी के ऊपर ये पाकिस्तानी रिएक्शन वीडियो हम देखने वाले हैं। हमारे वजीर दिफा जाएं तो लंदन की ट्यूब में उन्हें धमकियां दी जाएं, चाकू से हमले की बात उन पर की जाए। ख्वाजा आसिफ पाकिस्तानी हाई कमीशन भी गए, फिर उन्होंने लंदन पुलिस को भी रिपोर्ट फाइल कर दी है और बाकायदा कहा जा रहा है कि आइडेंटिफाई भी कर लिया गया है कि किस शख्स ने धमकी दी। लेकिन एक तरफ हम देखते हैं मोहसिन नकवी साहब सख्त इकदामात का इंदिया देते हैं, हमारी वजारत खारजा भी ये कहती है कि बहुत सख्त इकदामात किए जाएंगे ताकि तदारुक हो सके आइंदा इस तरह के वाकयात का। और सेठी साहब दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि इस नौयत के वाकयात बढ़ रहे हैं। जिनेवा में मुस्लिम लीग नून के हक में 4 लोग सामने आते हैं, वो लीड नहीं बनती, वो खबर नहीं बनती, लेकिन रोजाना इस तरह के नारे लगाना और इस तरह के जुमले कसना मुस्लिम लीग नून के लिए मामूल बन चुका है। ऐसा लगता है कि कोई सोल्यूशन नहीं है इस मामले का। नहीं, सोल्यूशन तो निकाल लिया है ना मोहसिन नकवी ने, एग्जैजरेट करने की जरूरत नहीं है। पहले जहां 20 लोग होते थे अब वहां 4 लोग हो गए हैं। पहले जबकि जिस किस्म के लोग थे वो ड्यूअल नेशनल्स थे और वो वैसे लोग थे जो आते जाते हैं पाकिस्तान। अब मेरा ख्याल है कि वो जो आते जाते वाले हैं वो पीछे हट गए हैं और वही रह गए हैं जिन्होंने ना आना है ना जाना है, और वो थोड़ी दिलेरी के साथ अभी भी बाहर आके कुछ ना कुछ कर रहे हैं। बट देयर हैज बीन अ सिग्निफिकेंट ड्रॉप। अब ये एवन फील्ड के ऊपर जब वो निकलने लगे वहां से, तो वहां भी 8-10 लोग थे। मैंने पता किया फोन करने का, जी 12 लोग। IMF आप ये समझ लें कि ये आलमी यहूदी इदारा है, ये कोई इंसानों की या पाकिस्तान की फलाह के लिए नहीं बना है। ये इकोनॉमिक हिटमैन होते हैं, ये माशी दहशतगर्द होते हैं। इनका मकसद ये होता है कि रियासत पाकिस्तान को या किसी भी मुल्क के साथ ये जो मुआहदे करते हैं उसको अपनी ऐसी गिरफ्त में ले लें कि उसके बाद वो रियासत बिखर जाती है, अपने खजाने फरोख्त कर देती है इनको, और उसकी पूरी अवाम भूखी नंगी मर जाती है, तबाह बर्बाद हो जाती है, उसमें खाना जंगी शुरू हो जाती है और फिर आखिर में बाहर से फौजें दाखिल होकर उस मुल्क पर कब्जा कर लेती हैं। ये सब कुछ हम आपको पिछली 2 किस्तों में बता चुके हैं, तफसील के साथ, सबूतों के साथ। इस मर्तबा हम बात करेंगे कि इन मसाइल का हल क्या है। पश्च बायदकार, अब हम क्या करें? बाबा इकबाल ने भी वो अपनी किताब लिखी थी, जब पूरी उम्मत मुस्लिमा के मसाइल उन्होंने बयान कर दिए तो फिर वो किताब लिखी पश्च बायदकार। अब उम्मत क्या करे जब इतना बड़ा कैंसर फैल जाता है इंसान के जिस्म में, जैसे ये जो करप्शन का कैंसर हमारे वजूद में फैला है, जो माशी दहशतगर्दी का कैंसर पाकिस्तान के वजूद में फैल गया,
تو آپ یہ بہت اچھی طرح جانتے ہیں کہ کینسر کو نکالنے کے لیے پہلے بڑی خطرناک سخت سرجری ہوتی ہے. آپ ٹیومر نکالتے ہیں پکڑ کے اور سرجری سے نکالے جاتے ہیں, اور اس کے بعد پھر اس زہر کو صاف کرنے کے لیے کیمو تھراپی کی جاتی ہے. پورا جسم تکلیف اٹھاتا ہے, جسم کا ایک ایک جوڑ ہل جاتا ہے, سر کے بال گر جاتے ہیں, جسم کمزور ہو جاتا ہے, لیکن اگر زندگی بچانی ہے تو آپ کو وہ کیمو تھراپی کرنی پڑتی ہے. اسی طرح یہ پاک سرزمین کی ایک ایک جڑ میں جس طرح یہ کینسر بیٹھ گیا ہے معاشی دہشت گردی کا, اس کو نکالنے کے لیے اب کوئی سافٹ سولوشن نہیں ہے. اب آپ کو بھی ایک دہشت گرد ہونا پڑے گا اس دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے. ہم جو بھی سولوشنز یہاں بتائیں گے یہ شیروں اور دلیروں کے لیے, بزدلوں بغیرتوں کے لیے تو ہے نہیں, کیونکہ یہی وہ ذلیل قسم کی اشرافیہ ہے کہ جس نے اس پاکستانی ریاست کو غلام بنا دیا ہے. پاکستان کو توڑ کر بکھیر کر الگ الگ کرنا چاہتے ہیں یوگوسلاویا کی طرح. تو ان سے تو توقع نہیں کی جا سکتی کہ یہ پاکستان کو ریفارم کریں گے یا پاکستان کی ترقی میں اپنا کوئی حصہ ڈالیں گے. یہ تو گدھ ہیں جو لاش نوچنے کے لیے آتے ہیں صرف. لہذا سب سے پہلا سٹیپ اگر پاکستان کو ہم نے ٹھیک کرنا ہے تو پہلا سٹیپ اس کا یہی ہے کہ ملک میں ایک اکنامک ایمرجنسی, ایک معاشی ایمرجنسی لگانی پڑے گی. پاکستان میں ایک سخت ڈنڈے والی سرکار کو لانا پڑے. اگر پاک فوج یہ کام نہیں کرنا چاہتی تو پھر اس کے علاوہ اور کوئی حل ہے نہیں. پھر آپ انتظار کریں یوگوسلاویا کی طرح, سوویت یونین کی طرح کہ حالات اس نتیجے پر پہنچ جائیں کہ اللہ نہ کرے ریاست بکھرنے لگے, پھر شاید آپ اٹھیں اس ملک کو بچانے کے لیے. لیکن اگر آپ اس پاک سرزمین کو اس وقت ہم ایسی سٹیج پر جیسے کہا کہ ہم پہنچ چکے ہیں کہ ہم تو گھر کے خزانے بیچنے پر آ گئے سود کی ادائیگی کے لیے, لیکن پھر بھی وہ سود کبھی ادا نہیں ہوگا کیونکہ جو لوگ اس وقت پاکستان کو چلا رہے ہیں وہی سب سے بڑا کینسر ہے. تو پہلے آپ کو پاکستان میں معاشی ایمرجنسی نافذ کرنی, ایک مضبوط ڈنڈے والی سرکار لے کر آنی. جب پاکستان میں آپ ایک پیٹریوٹک ٹیم لے کر آتے ہیں تو اس کا پہلا کام یہ ہوتا ہے کہ اسٹریٹجک پلاننگ کے ساتھ وہ کام شروع کرتی ہے کہ ہم نے پاکستان کی تعمیر کیسے کرنی ہے. ایوب خان سے سیکھیں. ایوب خان آتے ہی پہلا کام اس نے یہ کیا کہ بہترین دماغ اکٹھے کیے اور 5 ایئر پلان بنایا پاکستان کا پہلا. اور اس 5 ایئر پلان کے تحت جو ڈیولپمنٹل اکنامسٹ تھے اس کے اندر, وہ لوگ جو ملکوں کی تعمیر کرنے والے ذہن رکھتے تھے, انہوں نے سوچا کہ آنے والی نسلوں کو ہماری کس چیز کی ضرورت ہوگی. انہوں نے ڈیم بنانے شروع کیے, انہوں نے نہری نظام بنانا شروع کیا, انہوں نے فوڈ سیکیورٹی اور زراعت کا انتظام کیا, انہوں نے قراقرم ہائی وے بنانی شروع کی, انہوں نے اسلام آباد کا شہر آباد کیا, انہوں نے پاکستان کا پورا تعلیمی نظام اوور آل کر دیا. تو دوستو آپ نے یہ ویڈیو دیکھا اور آپ نے اس ویڈیو میں لال ٹوپی کو سنا. لال ٹوپی کے ترک کچھ الگ ہی رہتے ہیں. وہ اس فیور میں ضرور ہے جو کہ پوری پاکستان کی عوام مانتی ہے کہ رولنگ ایلیٹ نے پوری طریقے سے پاکستان کو برباد کر دیا ہے. دراصل رولنگ ایلیٹ کچھ بھی کنٹرول میں نہیں کر پا رہی ہے. شہباز شریف ہو, باجوہ ہو یا پھر آصف علی زرداری ہو, کہیں پر بھی یہ گئے ہیں ان کو گالیاں پڑی ہی پڑی ہیں. وہیں پاکستان کے ڈیفنس منسٹر خواجہ آصف لندن گئے ہوئے تھے. ایک میٹرو سے ٹریول کرنے کے بعد میٹرو سٹیشن پہنچتے ہیں تو وہاں پر بیٹھے کچھ پاکستانیوں نے ان کے ساتھ گالی گلوچ کرنا شروع کر دیا, ساتھ ہی ساتھ دھکا مکی بھی شروع کر دی اور چاقو مارنے تک کی دھمکی دینے لگے. تو دوستو لندن میں رہ رہے پاکستانی کیوں دکھی ہیں, کیوں پریشان ہیں کہ ہمارے دیش کو برباد کر دیا ہے جبکہ وہاں ودیشوں میں رہ کر ریمیٹنس بھیج رہے ہیں. آپ نے ہمیشہ غور کیا ہوگا جب بھی نریندر مودی کسی بھی دیش کے وزٹ پہ جاتے ہیں تو انڈین کمیونٹی سے ضرور ملتے ہیں اور کس طرح سے ان کا سواگت ہوتا ہے, کس طرح سے انڈین کمیونٹی سے وہ ملتے ہیں, یہ دیکھنے لائق ہے. اور ایک پاکستان کے سیاستدان جب کسی کنٹری میں جاتے ہیں تو ان کا کس طرح سے بے عزتی ہوتا ہے, ان کا کس طرح سے بدسلوکی سے بات ہوتا ہے, آپ نے اس ویڈیو میں دیکھا. دوستو پاکستان کو برباد کرنے میں پاکستان کی سیاست کا ہی ہاتھ ہے. ساتھ ہی ساتھ ہم یہ کہیں گے کہ پاکستان کی عوام کا ہی ہاتھ ہے, کیونکہ عوام نے ہی ان نمائندوں کو چن کر اس کرسی پر بٹھایا ہے کہ وہ ایسے ڈیسیجنز لے سکیں, اتنا کرپشن کر سکیں کہ پاکستان کے پاس آج آٹا چاول خریدنے کے پیسے نہیں. دوستو وہ پاکستان آج 1 بلین 2 بلین ڈالر کے لیے بھیک مانگ رہا ہے, دنیا کے دیشوں میں جا کر کٹورے پھیلا رہا ہے. وہیں اگر ہم بات کریں انڈیا اور سعودی عرب کے ریلیشنز کی, 54
बिलियन डॉलर का बायलैटरल ट्रेड है और पाकिस्तान $1 बिलियन के भीख के लिए सऊदी अरब जाता है और सऊदी अरब से उसको अब भीख, खराज, जकात वगैरह मिलनी बंद हो चुकी है क्योंकि सऊदी अरब को समझ आ चुका है कि पाकिस्तान किसी भी काम का नहीं है। पाकिस्तान से जब किसी ने काम निकलवाना होता है, थोड़ा बहुत पैसे दे दिए, डॉलर फेंक दिए, तो पाकिस्तान काम करना शुरू कर देता है, अपना मतलब का काम पाकिस्तान से निकाल लेता है। और ये सालों से चलता आया है। इसी वजह से देश का ये हाल है। इन्होंने देश को बेच खाया, गधे घोड़े सब बेचे। आज ये हाल हो चुके हैं कि चाइनीज को लड़कियां सप्लाई कर रहे हैं। इस तरह का निजाम अगर पाकिस्तान में कंटिन्यू रहा तो पाकिस्तान अगले 10 साल में और भी बर्बाद हो जाएगा। आपको क्या लगता है? अपने विचार कमेंट में रखिएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं, चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम आपको मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम।